अस्सलामु अलैकुम। कहते हैं होर सुना सलीमो तू कुत्था कुत्था गई है। परेड जारी है अलीमा बाजी की। आज पैदल चल पड़ी हैं, काफी देर चलती रही, पैदल चलती रही। अंदर से पैगाम आया है इमरान खान का कि अलीमा तो अलावा जेड़ा मर्जी मैनू मिलना चाहे मिलो। मेरा ख्याल है अंदर से ये मैसेज आया कि अलीमा फितना है, इससे मुझे बचाओ, ये जो है ना ओवर हो जाती है। उन्होंने कहा जी मुझे बाकी दो बहनें मिले। अब ये अंदर से पैगाम आया है, ये ऐसे ही इल्ज़ाम तराशी शुरू हो जाती है कि मैनू इमरान खान जड़ा ना, आपको इमरान खान का पता होना चाहिए बाजी अलीमा जी, आपको पता होना चाहिए कि ਤੁਹਾਡਾ भाई ਕਿਹੋ ਜਿਹਾ है, ਕਿਹੋ ਜਿਹਾ भाई है। उन्हें रिहाम खान नाल की कीता है, उन्हें वो जमायमा दे नाल की कीता है, वो बुशरा दे नाल की कर रहे हैं। वो ਤੁਹਾਡਾ भाई है तो उन्हें पता होना चाहिए, ठीक है ना। तो ये सूरत हाल है। वो पैदल चल रही हैं, वो वीडियो वाले दिखा रहे हैं, सोशल मीडिया वाले, कि जनाब बाजी अलीमा ने कहा जी मैं पैदल ही जाना है। उन्होंने कहा जाओ। कहते पहले जी उन्होंने मैनू कहते ने बैठो तेरी मुलाकात कराने है, तो मैनू किसी शादी हाल छड्ड आंदे ने। सर जी याद करो जब दूसरों के ऊपर आप पाबंदियां लगाते थे, कोई बदले मिल रहे हैं आपको, कोई न कोई बदले मिल रहे हैं आपको। ये ऐसे नहीं आपकी परेडें हो रही। बहरहाल ये नौरीन और वो उज़्मा बाजी अगर वो मिल सकती हैं तो अलीमा पे पाबंदी क्यों है 1 महीने से? ये खुद अलीमा साहब पूछें। दूसरी बहनों को इजाज़त मिली है ना? अभी तक की खबरों के मुताबिक उनको इजाज़त मिल गई है। वो मिल के आएंगी, वो बाहर रिपोर्ट दे देंगी। वो बोलती भी नहीं है ज़्यादा, आपको पता ही है। ये है जी। आगे आए जी। सर जी डेसू सिंध न डेसू। वज़ीर अल मुराद अली शाद ने कहा है कि जनाब नहरों के मसले पे हम बिल्कुल डट के खड़े हैं, और राना सनाउल्लाह के 2 टेलीफोन आ चुके हैं कि जनाब मेरे नाल गलबात करो, उन्होंने शर्जील नाम मेमन नू, ठीक है। ये ड्रामा इन्होंने किया हुआ है, और आपको पता है कितना नुकसान, करोड़ों अरबों रुपए का नुकसान हो गया ट्रकों का 10 दिनों से जो रुके हुए हैं। और अब मुराद अली शाह ने कहा है जी कि कम से कम रास्ते खोल दो, रास्ते बंद ना करो। वैसे सर जी रास्ता बंद करना जुर्म है, ऑफेंस है, FIR बनती है, FIR। आप जरा रास्ता बंद करके तो देखें आम बंदा, लिहाजा इनको कार्रवाई खुद करनी चाहिए ना। हाँ जी, ये कार्रवाई इनको खुद करनी चाहिए। बाकी जनाब अली अब वो कह तो रहे मुराद अली शाह के जनाब रास्ता खोलो, लेकिन वो वकील कहते हैं जी नहीं ऐसी नहीं खोलना, उनकी मर्जी है। हर कोई अपनी सियासत चमकार है, हर कोई अपनी, कोई मसला ही नहीं है सियासी तौर पे। ये वो आज एक दोस्त कह रहा था कि पीपल्स पार्टी वाले इमरान खान को तो कहते हैं असम्बलियों में बात करें, आए असम्बली में बैठ के बात करते हैं, तो हुण आप सड़कों पर निकल आए ने। अपनी वारी इन्हों कोई याद नहीं रहा कि जनाब असम्बली बैठ के गल करनी चाहिए कि पानी का मसला की है। ये तो 23 का मसला है, PDM की हुकूमत जब थी, ये तब का मसला है, तब भी पीपल्स पार्टी इसमें शामिल थी, जरदारी साहब ने इसकी इजाज़त दी हुई थी, ठीक है। तो बिलावल साहब अपने प्यो दे को पूछो। वैसे उनके बाप की जो है ना वो कोई तस्वीर सामने नहीं आ रही, जरदारी साहब की कोई उनकी वीडियो सामने नहीं आ रही, कोई उनका बयान सामने नहीं आ रहा। एक उन्होंने खुफिया जो है ना वो सारा कुछ किया हुआ है, और लोग चे में गोइयाँ कर रहे हैं बहुत ज़्यादा, फॉरेन मीडिया भी सारा। तो जरदारी साहब बाहर आके कौम को अपने हालात और खैर खैरियत बताओ कि मैं ठीक ठाक हाँ, मैनू कुछ नहीं है, ठीक है, मैं आसानी के नाल नहीं मार सकता, तो मैं ठीक हाँ, बिल्कुल ठीक। अच्छा जी, आगे आए जी। उज़्मा बाजी, इधर जो हमारी उज़्मा है, उज़्मा बुखारी, उसने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है। उसने कहा मुराद अली शाह अमीन गंडापुरी ना बन, बंदा बन, बंदा गंडापुरी ना बन, कि वो जो गंडापुरी सुबह दोपहर शाम बदलता है। आप पीपल्स पार्टी के पीछे लगे हुए हैं, तो गंडापुरी ना बनो और सही तरीके से सूबा चलाओ। ये धमकी दी है जनाब मरियम नवाज की
جو ترجمان ہیں عظمیٰ بخاری صاحبہ. اور آپ کو پتہ ہے کہ آج پھر امین گنڈا پوری کے ادھر کیس لگا ہوا تھا لاہور کی انسداد دہشت گردی میں. انہوں نے کہا جی اس کو گرفتار کیوں نہیں کرتے؟ جج صاحب حیران ہو گیا، گرفتار کیوں نہیں کرتے؟ حماد اظہر کو گرفتار کیوں نہیں کرتے؟ ویسے اے مریم نواز صاحبہ، پولیس کو بھیجو، آئی جی کو بھیجو، اور حماد اظہر بھی ادھر ہی ہے، اور جو امین گنڈا پوری ہے نا اس کو وزیر اعلیٰ کی کرسی پہ بیٹھا ہو نا اس کو پکڑ کے لاؤ اور آ کے عدالت میں پیش کرو. عدالت کا حکم ہے، اے کوئی منصف عوام دا یا قانونی ٹی وی دا نہیں حکم. عدالت کا حکم ہے کہ اس کو گرفتار کر کے ہمارے سامنے پیش کیا جائے. عدالت نے بھرمی کا اظہار کیا ہے کہ کیوں نہیں پیش کرتے ہمارے ساتھ. اس کو کرنا چاہیے نا، ویسے جو آرڈر ہو اس کے اوپر عمل نہیں کرنا چاہیے، کرنا چاہیے نا. آگے آئیں جی. خواجہ آصف نے کہا ہے کہ اس وقت جو کے پی میں لوٹ مار مچی ہوئی نا اس کی کوئی مثال ہی نہیں ملتی. اتنی زیادہ لوٹ مار وہاں پہ مچی ہوئی ہے کے پی کے میں. ہر چیز میں ہر چیز نمبر 2 طریقے سے کی جا رہی ہے، اور یہ پچھلے 15 سال سے کے پی کے کو لوٹ رہے ہیں نا، آپ کو پتہ ہی ہے. اور اس کے علاوہ جناب علی جو بلوچستان کے وزیر اعلیٰ ہیں وہ بڑے خوش ہیں کہ بلوچستان میں بڑی ترقیاں ہو رہی ہیں، بڑے گوادر پورٹ بن رہا ہے، سڑکیں شہباز شریف صاحب اعلان کر کے آئے ہیں. تو وہ اس بات پہ خوش ہے کہ جناب بلوچستان میں ترقی ہو رہی ہے. اور کچھ عرصے سے ویسے دیکھنے میں آ رہا ہے جیسے دھرنا بھی ختم ہوا ہے، کوئی دہشت گردی بھی نہیں ہو رہی. افغان مہاجرین طالبان کے ساتھ بھی معاملات صحیح چل رہے ہیں، اور انہوں نے افغان حکومت نے تعاون کا اظہار کیا ہے. افغان حکومت نے کہا ہے کہ جناب علی ہم آپ کے ساتھ تعاون کریں گے، افغان مہاجرین کو آپ آرام اور عزت کے ساتھ ہمارے پاس بھیجیں. ٹھیک ہے، تو ہم تو پہلے ہی کہہ رہے ہیں کہ وہ عزت کے ساتھ جائیں. ہم تو یہ نہیں کہہ رہے کہ وہ نہ جائیں، عزت کے ساتھ جائیں، بالکل جائیں. ٹھیک ہے. اور اس کے علاوہ سر جی وہ جو پوپ جان پال فوت ہوئے ہیں اس کے لیے بڑے بڑے پروگرام اور بڑے بڑے بیانات سب کے آ رہے ہیں، سب کے، نون لیگ کے، پیپلز پارٹی کے، ہر سب لوگوں کے آ رہے ہیں. ٹھیک ہے. اور آخر میں یہ ہے سر جی سونا کتنا مہنگا ہو گیا. اے سونا نہیں جڑا انج کر کے سوندے ہو، اے نہیں، اے پان والا سونا 3,63,000 روپے تولہ. ذرا یاد کرو جی تواڈے زمانے کس طرح تولہ ہوندا سی. دیکھنے ہیں کتنے کتنے بزرگ ادھر بیٹھے ہیں. آپ نے سستے سے سستا تولہ جب آپ کی شادی ہوئی تھی، اور آپ یا آپ کے بچوں کی، یا آپ اپنا پرانا یاد کریں کتنا تو سونا تولہ کتنا مہنگا ہوا ہے. سونا 3,63,000 روپیہ. سر جی یہ بہت زیادہ ہے، بہت زیادہ ہو گیا ہے، اور یہ قابو نہیں آ رہا. ٹھیک ہے. تو باقی سر جی انشاءاللہ ملتے ہیں آپ کو اگلی ویڈیو میں. تو موسم گرم ہے، اور آج اگر میں موسم کی بتاؤں تو لاڑکانہ سندھ میں تو 48 سینٹی گریڈ تک پہنچ گیا. 48 سر جی 48. تو 39 لاہور میں بھی آ گیا جی. صبح میں دیکھ رہا تھا صبح 27 تھا، تو اب اس وقت 39 درجے ہو گیا ہے. اللہ رحم کرے، گرمی سے آپ بچیں جتنے بچ سکتے ہیں. ٹھیک ہے. تو تھینک یو، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. تب تک کے لیے ہم آپ سے اجازت چاہیں گے. جو اوورسیز والے دوست ہیں وہ رابطہ کریں 030004725752. منصف عوان ایڈوکیٹ سپریم کورٹ. ٹھیک ہے سر. اللہ حافظ. ہاں جی السلام علیکم. یہ جناب علی اپنا تعارف کرو. جی میں شبان شفیع جی، میں قصور سے بلونگ کرتا ہوں. 3-4 دن وہاں پہ ہوتا ہوں، 2 دن ہائی کورٹ. ہاں جی سر. آپ جی سر، میرا نام عمران نذیر ایڈوکیٹ ہے. میں بھی قصور سے بلونگ کرتا ہوں اور لاہور میں بھی پریکٹس کرتا ہوں سر. یہ ہمارے دوست ادھر ہم کٹھی چائے شاید پی رہے تھے تو اچانک ملاقات ہوئی ہے. تو یہ انشاءاللہ ہم نے گپ شپ لگائی ہے، تو میں نے کو اپنے چینل قانونی ٹی وی کا بتایا ہے، اور ان کو کوشش کی ہے کہ یہ بھی انسپائر ہو کے بنائیں. ہو چکے ہیں، آپ بنا رہے ہیں نا؟ ہو چکے ہیں جی، ہو چکے ہیں. بہت اٹریکٹ ہو رہے ہیں. تو ماشاءاللہ یہ
हमारे एक्सपीरियंस वाले बंदे हैं। आप जब ये चैनल बनाएंगे तो फिर मैं आपको बताऊंगा, तो इनकी इंशाल्लाह आपने चैनल सब्सक्राइब भी करना अमान है। साहब से जी ये आधे घंटे में बहुत कुछ सीखा है हाँ जी ऑनेस्टली जी, और सर थैंक यू सो मच ओके वेलकम। आपकी जो हमें लर्निंग की आपने इसके लिए जो मोटिवेशन मिली इंशाल्लाह ऐसा कह रही हूँ। थैंक यू सर। अस्सलामु अलैकुम। ये चीज़ मुझे पसंद है जी, बाहर से अगर मैं कोई चीज़ खाता हूँ ना तो ये चीज़ मुझे पसंद है। मैं आपको क्लोज करके दिखाता हूँ, आपने बताना है ये क्या चीज़ है, ठीक है। ये आपने इसका ख़ास नाम है, ठीक है। आप बताएं ये क्या चीज़ है, बता रहे हैं। और ये हम ऊपर वाली हमारी कैंटीन है, इधर जनाब बैठे हैं दोस्तों के साथ। और ए मैं ठीक है, तो आप ये बताएं सारा जी। चलें बताएं जी, इसका नाम बताएं, नाम बताएं। और जो नाम बताएगा उसको मैं फ्री खिलाऊंगा, यही